अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले दर्स में हमने इसमें गैर मुतमक्किन की चौथी किस्म अस्मा अफ़आल को पढ़ चुके हैं। आज इंशाअल्लाह हमारा टॉपिक है इसमें गैर मुतमक्किन की पाँचवीं किस्म अस्मा उज़ ज़ुरूफ़। स्क्रीन के ऊपर आपको नक्शा नज़र आ रहा होगा, इनसे आप मालूम कर सकते हैं कि हमारा टॉपिक आज अस्मा उज़ ज़ुरूफ़ है। इसमें गैर मुतमक्किन की पाँचवीं किस्म है। अस्मा उज़ ज़ुरूफ़, अस्मा जमा है इसम का और ज़ुरूफ़ जमा है ज़र्फ़ का। इन सब के मजमूए अस्मा के मजमूए को हम अस्मा ज़ुरूफ़ कहते हैं। जब एक एक अकेला आ जाए तो इसको हम इसमें ज़र्फ़ कहते हैं, मुफ़रद सिगा के साथ। अच्छा, इसकी तारीफ़ यह है, अस्मा ज़ुरूफ़ उन अस्मा को कहते हैं जो किसी जगह या वक्त पर दलालत करे। अस्मा ज़ुरूफ़ उन अस्मा को कहते हैं जो किसी जगह या वक्त पर दलालत करे। यानी ये ज़ुरूफ़ जो है जगह में इस्तेमाल होते हैं या वक्त के लिए जो है इस्तेमाल होते हैं। तो इस तारीफ़ से ये भी मालूम हुआ कि अस्मा ज़ुरूफ़ के दो अक़साम हैं। एक है ज़ुरूफ़ ज़मानिया, दूसरा है ज़ुरूफ़ मकानिया। ज़ुरूफ़ ज़मानिया वक्त और ज़ुरूफ़ मकानिया जगह। ज़ुरूफ़ ज़मानिया तकरीबन कुल 12 है। इज़, इज़ा, मता, कैफ़, अय्याना, अमसी, मुज़, मुंज़ु, क़त्तु, औज़ु, क़ब्लु, बादु। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12। इज़, इज़ा, मता, कैफ़, अय्याना, अमसी, मुज़, मुंज़ु, क़त्तु, औज़ु, क़ब्लु, बाद। ये 12 जो है ज़ुरूफ़ ज़मानिया है, यानी ज़माने पर दलालत करते हैं। और बाकी ज़ुरूफ़ मकानिया इंशाअल्लाह अगले दर्स में हम इसको भी ज़िक्र कर लेंगे। आज इनमें से हम कुछ पढ़ लेंगे क्योंकि फिर दर्स जो है तवील हो जाएगा। तो बाकी जो है इंशाअल्लाह फिर अगले दर्स में इंशाअल्लाह इन सब को कवर कर लेंगे। तो सबसे पहला है इज़। इज़ ये ज़माना माज़ी के लिए इस्तेमाल होता है। ज़माना माज़ी के लिए इस्तेमाल होता है बमाना है जिस वक्त। बमाना है जिस वक्त। अगरचे ये फ़ेल मुज़ारी पर दाखिल हो जाए तब भी हम इसका माना जो है माज़ी का करेंगे। जैसे मसलन जितुका, जितुका इज़ तत्लुअ शम्स, जितुका इज़ तत्लुअ शम्स। मैं आया जब सूरज निकला, मैं तेरे पास आया जब सूरज निकला। तो ये इस जो है या जिस वक्त या जब भी तर्जमे में कर सकते हैं। जितुका मैं आया जिस वक्त सूरज निकला या जब सूरज निकला। तो इस ये ज़माना माजी के लिए इस्तेमाल होता है, माना जिस वक्त या जब। अगर शे फ़ेल मुज़ारे पर दाखिल हो जाए तब भी इसका माना माजी का हम करेंगे। इसी तरह अब इसका तरकीबी इस्तेमाल जो है, तरकीब में क्या वाक़ होता है, इज़ जो है हमेशा अपने माबाद जुमले की तरफ मुज़ाफ़ होता है। हमेशा अपने माबाद जुमले की तरफ मुज़ाफ़ होता है। ये एक क़ायदा आपने याद रखना है कि इज़ जो है हमेशा मुज़ाफ़ होता है माबाद जुमले की तरफ। और इज़ और माबाद जो जुमला है मुज़ाफ़ुन इलैहि, मुज़ाफ़ुन इलैहि ये माक़बल के लिए मफ़ऊल फ़िही बनता है। मफ़ऊल फ़िही बनता है, कभी मफ़ऊल बिही बनता है। तो अक्सर जो है ये मफ़ऊल फ़िही बनता है, कभी कभी मफ़ऊल बिही भी वाक़ हो सकता है। इसके बाद चाहे जुमला इस्मिया हो, जैसे कुरान मजीद में है इज़ हुमा फ़िल गार। इज़ ये मुज़ाफ़ है, हुमा मुब्तदा है, फ़िल गार जार मजरूर महज़ूफ़ के साथ मुताल्लिक़ है। ये ख़बर बनेगी मुब्तदा के लिए, मुब्तदा ख़बर ये इज़ के लिए मुज़ाफ़ुन इलैहि है। मुज़ाफ़ुन इलैहि मिलकर माक़बल के लिए मफ़ऊल फ़िही बने। या इसके बाद जुमला फ़िलिया हो, मसलन कुरान मजीद में है इज़ अख़रजहुल्लज़ीना कफ़रू सानिय इस्नैन। इज़ अख़रजहुल्लज़ीना, तो इज़ जो है ये इज़ अख़रजहु, ये इज़ मुज़ाफ़ है इस माबाद जुमले की तरफ। तो मुज़ाफ़ ज़फ़ इलैहि मिलकर ये माक़बल के लिए फिर मफ़ऊल फ़िही बनता है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई कि इज़ जो है हमेशा मुज़ाफ़ होता है माबाद जुमले की तरफ। इसी तरह ये इज़ जो है कभी कभी तालील के लिए भी आता है। तालील का माना है किसी चीज़ का वजह बयान करना। जैसे मसलन हम उर्दू में कहते हैं कि मैं ये काम नहीं कर सकता इसलिए, तर्जमा में उर्दू में तर्जमा इसलिए के साथ हम करते हैं। तालील का तर्जमा हम उर्दू में इसलिए के साथ हम करते हैं। जैसे मसलन आसा गैरु मुतसर्रिफ़िन इज़ ला युश्तक़्क़ु मिन्हु वगैरह वगैरह। आसा ये गैर मुतसर्रिफ़ है इसलिए, ये इसका तर्जमा है इसलिए। ये तालील है, इसको अरबी में तालील कहते हैं, वजह बयान करना।
اس لیے کہ اس سے فعل مضارع اور اسم فاعل وغیرہ جو ہے یہ مشتق نہیں ہوتے، تو اس لیے عصا جو ہے یہ غیر متصرف ہے، تو یہ تعلیلیہ ہے، اس کو ہم از تعلیلیہ کہتے ہیں، از تعلیلیہ، کیونکہ یہ اپنے ماقبل کا وجہ بیان کر رہا ہے کہ عصا کیوں غیر متصرف ہے، اس لیے کہ اس سے فعل مضارع وغیرہ مشتق نہیں ہوتے۔ اس کے بعد ہے اذا۔ اذا جو ہے یہ مستقبل کے لیے استعمال ہوتا ہے، مستقبل، یہ دیکھیے آپ ساتھ ساتھ الفاظ کو بھی یاد رکھیں، صحیح الفاظ بولے، ایسے مثلا یہ مستقبل ہے، اکثر آپ نے سنا ہوگا مستقبل۔ اسی طرح بہت سے حضرات صفت کو صفت بولتے ہیں، صفت، حالانکہ عربی میں اس طرح لکھا جاتا ہے الصفہ تا متحرکہ کے ساتھ۔ اسی طرح بعض حضرات جو ہے مطالعہ کو مطالعہ، حالانکہ باب مفعلہ کا مصدر ہے مطالعہ۔ اسی طرح حروف، یہ حروف ہے بضم الحاء، حروف ہے، حروف نہیں ہے، بعض حضرات اس کو حروف پڑھتے ہیں، تو ساتھ ساتھ آپ الفاظ کو بھی یاد رکھیں، صحیح الفاظ بولے، تاکہ پھر آپ کسی کے سامنے کم طرز نظر نہ آئے۔ تو اذا جو ہے یہ مستقبل کے لیے آتا ہے، اگرچہ فعل ماضی پر داخل ہی کیوں نہ ہو، تب بھی ہم اس کا معنی جو ہے مستقبل کے ہی کریں گے۔ مثلا جیسے قرآن مجید میں ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح، اذا جاء نصر اللہ والفتح، تو یہاں اذا جو ہے یہ فعل ماضی پر داخل ہوا ہے، تو اس کا معنی ہم مستقبل کے کریں گے، جیسے اذا جاء نصر اللہ، جب اللہ کی مدد آ جائے، جب اللہ کی مدد آ جائے، تو یہ اذا جو ہے مستقبل کے لیے استعمال ہوتا ہے، چاہے فعل مضارع پر داخل ہو، وہ تو ہے ہی مستقبل کا معنی میں، اور اگر فعل ماضی پر داخل ہو تب بھی اس کا معنی ہم فعل مستقبل کا ہی کریں گے۔ اسی طرح یہ اذا جو ہے کبھی اچانک کے معنی میں بھی آتا ہے، اچانک، اس کو ہم اذا مفاجاتیہ، مفاجاتیہ کہتے ہیں، اس کو اذا مفاجاتیہ کہتے ہیں، اچانک کا معنی دے دیتا ہے۔ مثلا اس کا خرجت، مثال یہ ہے خرجت فاذا السبع واقف، خرجت فاذا السبع واقف، میں نکلا تو اچانک درندہ کھڑا تھا، تو اچانک، تو اذا اچانک، اچانک، خرجت میں نکلا تو اچانک درندہ کھڑا تھا، یہ اذا، اس کو اذا مفاجاتیہ کہتے ہیں۔ یہ اس کے بعد ہمیشہ جو ہے اسم آتا ہے، ہمیشہ اسم آتا ہے، اذا مفاجاتیہ کے بعد اکثر اسم آتا ہے، تو اس کا معنی پھر اچانک سے ہم کریں گے۔ یہ بھی مضاف مضاف الیہ سے مل کر یہ بھی جملے کی طرح مضاف ہوتا ہے، چاہے اس کے بعد فعل ہو یا اسم ہو، اب ما قبل کے لیے مفعول فیہ بنتا ہے۔ تیسرا ہے متى۔ متى یہ استفہام کے لیے آتا ہے بمعنی کب یا کس وقت، کب یا کس وقت، بمعنی کب یا کس وقت، جیسے مثلا متى تسافر، متى تسافر، یا متى نصر اللہ، متى نصر اللہ، متى تسافر تو کس وقت سفر کرے گا، تو کس وقت سفر کرے گا، اور متى نصر اللہ، اللہ کی مدد کب آئے گی، اللہ کی مدد کب آئے گی، یہ تو اس کا معنی ہوا۔ اب اس کا ترکیبی حالت کیا ہے، ترکیب میں ہم کیا بنائیں گے اس کو، متى کے بعد کو ہم دیکھیں گے، اگر متى کے بعد فعل تھا تو متى جو ہے یہ اس کے لیے مفعول فیہ مقدم ہے، اور ما بعد جو ہے یہ اس میں عامل ہے، اور اس کے لیے مفعول فیہ مقدم بنے گا فعل کے لیے، اور اگر اس کے بعد اسم آیا ہو، جیسے یہاں متى نصر اللہ، تو ہم پھر متى کو خبر مقدم بنائیں گے، اور نصر اللہ مضاف مضاف الیہ مبتدا، یہ اس کی ترکیبی حالت ہے۔ متى کے بعد کو ہم دیکھیں گے کہ فعل ہے یا اسم، اگر فعل تھا تو پھر اس کے لیے جو ہے مفعول فیہ مقدم بنے گا، اگر یہ اس کے بعد اسم آیا ہو تو اس کے لیے خبر مقدم بنے گا، اور بعد اس کے لیے مبتدا مؤخر بنے گا۔ انشاءاللہ باقی اسماء ظروف زمانیہ اور اسی طرح ظروف مکانیہ کو اگلے درس میں ہم ذکر کریں گے، تاکہ درس جو ہے طویل نہ ہو جائے۔ اور یہ ایک بات اور یاد رکھیے کہ یہ بہت اہم قواعد ہے، بہت کثیر الاستعمال ہے کلام عرب میں، اس خاص کر قرآن مجید اور احادیث میں یہ بہت استعمال ہوئے ہیں، تو لہٰذا آج ہی آپ اس کو یاد رکھیں، کاپی پہ نوٹ کریں، ان کی جو قواعد ہے، ترکیبی حالات ہے، اس کو اپنے ساتھ نوٹ کریں، تاکہ پھر آپ کبھی نہ بھولیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔